अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के इस वीडियो में हम अपने उन बच्चों और उन बहनों, उन बेटियों, उन बेटों और उन साथियों से बात करेंगे जो कॉलेज में पढ़ते हैं, यूनिवर्सिटीज़ वगैरह में पढ़ते हैं या वहाँ के पढ़े हुए हैं, जो वैलेंटाइन डे मनाते हैं। उनसे हम कुछ बात करना चाहते हैं। मेरे अज़ीज़ साथियों, जो बातें मैं आप तक पहुंचा रहा हूं, इसे ध्यान से सुनिए। याद रखिए कि कोई भी काम हो, उसके दो रास्ते होते हैं। एक हलाल यानी जायज़ रास्ता होता है और एक नाजायज़ रास्ता होता है। हलाल रास्ते पर अगर आप जाते हैं तो आपका काम भी पूरा होता है और साथ ही साथ अल्लाह तबारक व तआला उस पर सवाब भी अता फरमाता है। हराम रास्ते पर अगर आप जाते हैं, काम तो आपका पूरा हो जाता है लेकिन गुनाह मिलता है और उसके साथ साथ नुकसान भी पहुंच सकता है। इसी तरह सेक्सुअल जो चीज़ें होती हैं, हमारे जिस्म में जो ख्वाहिशात हैं, उसके भी दो तरीक़े हैं। एक जायज़ तरीक़ा होता है जो निकाह के ज़रिए हासिल होता है और एक नाजायज़ तरीक़ा होता है जो आप गलत तरीक़ा इख्तियार करके ख्वाहिश पूरी कर लेते हैं। तो ये दोनों तरीक़े होते हैं, लेकिन याद रखिए कि दोनों तरीक़े आप अपना सकते हैं, लेकिन हलाल तरीक़ा अगर आप अपनाते हैं तो सवाब भी मिलेगा, अल्लाह भी राज़ी होगा, आपको कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा, आपको कहीं शर्मिंदगी का सामना नहीं करना पड़ेगा, ना ही आप बेइज्जत होंगे कहीं, हमेशा आपका मकाम ऊंचा रहेगा। लेकिन अगर नाजायज़ तरीक़ा इख्तियार करते हैं, अगर किसी को बुरा लगा, समाज में बेइज्जत हो जाएंगे। इसी तरह इज़्ज़त ख़राब होने का डर रहता है, आपको जिस्मानी नुकसान भी पहुंच सकता है, बहुत सारी चीज़ें रहती हैं। याद रखो मेरे अज़ीज़ साथियों, एक हदीस मुबारका मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं। चूँकि ये जो वैलेंटाइन डे के नाम पे करते हैं ना, ख़ास करके ये वीक जो चल रहा है, इसमें वो हग डे, रोज़ डे और लव डे, पोज डे, न जाने कौन कौन सा डे हमारे नौजवान साथी बनाए हुए हैं और अपनी ख्वाहिशात की तकमील इसमें करते हैं। मैं उन तक एक हदीस पहुंचाना चाहता हूं, उसे ध्यान से सुनिए। मेरे आका नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक नौजवान शख्स आया और उसने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़िना की इजाज़त मांगी कि आप मेरे लिए ज़िना को हलाल कर दीजिए। जब उसने ये बात कही तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इर्द गिर्द खड़े थे, उन्होंने तलवार खींच ली कि इसे कत्ल कर देंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया और उसे करीब बुलाया, बहुत ही करीब जाकर हुज़ूर के पास बैठा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तू पसंद करता है कि कोई तेरी माँ के साथ इस तरह ज़िना करे? उसने कहा नहीं। इरशाद फरमाया, तेरी बहन के साथ? कहा नहीं। कहा तेरी बेटी के साथ? कहा नहीं। फरमाया तेरी फूफी के साथ? उसने कहा नहीं। फरमाया तेरी खाला के साथ? उसने कहा नहीं। तो हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तो तू जिससे ज़िना करना चाहता है, ख्वाहिश रखता है, वो भी तो किसी की माँ होगी, किसी की बहन होगी, किसी की बेटी होगी, किसी की फूफी होगी, किसी की खाला होगी। जब तू अपने लिए ये नापसंद करता है तो फिर दूसरे के लिए क्यों पसंद करता है? मेरे अज़ीज़ साथियों, मैं हूँ या आप हो, अगर हमारी बहन की तरफ, हमारी इज़्ज़त की तरफ, हमारी बेटी की तरफ, हमारे घर वाले रिश्तेदार में से कोई भी हो, उसकी तरफ कोई गलत निगाह उठा कर देखे, आंखें हम नोच लेंगे, आंखें फोड़ने की बात करेंगे, न जाने क्या क्या हम कह देंगे। लेकिन अगर हम अपने लिए ये नापसंद करते हैं तो फिर हमारा ज़मीर ये क्यों गवारा करता है कि हम किसी की बहन के साथ, उसकी इज़्ज़त के साथ खिलवाड़ करें, उसकी इज़्ज़त को तार तार करें? क्यों हम ये चाहते हैं? क्यों इस तरह की ख्वाहिश पैदा होती है? जब भी शैतान इस रास्ते पर ले जाना चाहे तो मेरे अज़ीज़ साथियों, आप एक मर्तबा ज़रूर इसको सोच लिया करें कि घर पर हमारी भी तो बहन है,
ہماری بھی تو بیٹی ہے، ہمارے گھر پر بھی تو بچیاں ہیں، اگر ان کے ساتھ کوئی اس طرح کرے تو ہمارا برتاؤ کیا ہوگا؟ میرے عزیز ساتھیوں، اگر خواہشات پیدا ہوتی ہیں تو آپ اس کا طریقہ، حلال طریقہ جو ہے وہ اپنائیے، غلط راستے پر مت جائیے۔ خاص کر کے بچوں کی یہ 17-18 سال سے لے کر 22-25 سال کے بیچ کے جو ہمارے نوجوان ساتھی ہوتے ہیں نا، اس میں ایسی غلطیاں کر جاتے ہیں، پھر بعد میں انہیں پچھتاوا ہوتا ہے کہ کاش ہم نے اس وقت یہ غلطیاں نہ کی ہوتی، لیکن اس وقت ہم جب سمجھاتے ہیں ان کو اچھا نہیں لگتا، ان کو برا لگتا ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، آپ کو اگرچہ میری بات بری لگے لیکن ضرور اس بات کو سوچا کریں۔ اسی طرح میں اپنی بہنوں سے بھی گزارش کروں گا، اگر آپ کسی لڑکے کو پسند کرتی ہیں تو آپ اس کے لیے ناجائز طریقہ مت اپنائیے، اپنے گھر والوں سے بات کیجیے، اپنے گھر پر بات رکھیے، ڈیمانڈ کر دیجیے نا۔ آپ کا یہ ڈیمانڈ کرنا حرام نہیں ہے، لیکن آپ اگر غلط طریقے سے جائیں گے کسی کے ساتھ تو پھر آپ یہ حرام کام کریں گے۔ میری عزیز بہنوں سے میری گزارش ہے، آپ کی عزت بہت اونچی ہے، آپ کا مقام بہت اونچا ہے، آپ ہرگز کسی کے دام فریب میں آ کر اپنی عزت کو پامال نہ کریں۔ یوز کر کے لوگ پھینک دیتے ہیں، آپ نے بھی سنا ہوگا میرے عزیز بہنوں۔ اس لیے آپ سے بھی گزارش ہے کہ اس طرح کے نوجوان چھوکروں کے جو ٹپوری بنے گھومتے ہیں ان کے دام فریب میں نہ آئیں، اپنی عزت کو پہچانیں، اپنے دامن کو داغدار نہ ہونے دیں، اپنے دامن پر کسی بھی طرح کا کوئی دھبا نہ لگائیں۔ آپ کی عزت بہت عظیم ہے، آپ کسی کی بہن ہیں، ذرا آپ سوچیں کہ اگر آپ اس طرح اپنی عزت کے ساتھ کھلواڑ کریں گے، آپ کا بھائی کیسے برداشت کرے گا؟ اس کا جگر کیسے برداشت کرے گا؟ آپ کسی کی بیٹی ہیں، آپ کا باپ کیسے برداشت کرے گا؟ ہے نا؟ آپ کسی کی بھتیجی ہیں، آپ کا چچا کیسے برداشت کرے گا؟ تو میرے عزیز بہنوں سے بھی میری گزارش ہے کہ اس طرح جو عزتوں کا کھلواڑ چلتا ہے ویلنٹائن ڈے پر، نہ آپ اس کے دام فریب میں آئیں اور نہ ان نوجوان بچوں کے ساتھ اس طرح کی حرکتیں کریں۔ اور میرے عزیز ساتھیوں، بیٹوں، بھائیوں سے بھی گزارش ہے کہ آپ ایک مرتبہ کسی بھی غیر محرم لڑکی کی طرف نگاہ اٹھاتے ہوئے، خواہشات پیدا کرتے ہوئے ایک مرتبہ ضرور یہ سوچ لیا کریں، ہمارے گھر پر ہماری بہن بیٹیاں، ماں، خالہ، پھوپھی سب موجود ہیں، اگر ان کے ساتھ کوئی غلط برتاؤ کرے تو ہم برداشت نہیں کریں گے۔ گزارش ہے میرے اس پیغام کو آپ تمامی دوستوں، ساتھیوں تک ضرور شیئر کریں، ہو سکتا ہے کہ کسی کے دل میں ہماری یہ بات اتر جائے، ہماری کچھ بہنیں جو بہک گئی ہیں سیدھے راستے پر آ جائیں، ہمارے کچھ بھائی جو بہک گئے ہیں وہ سیدھے راستے پر آ جائیں، ان کے لیے بھی نجات کا ذریعہ بنے گا۔ آپ ان تک یہ پہنچائیں گے، آپ کے لیے بھی نجات کا ذریعہ بنے گا، اور میں پہنچا رہا ہوں، میرے لیے بھی نجات کا ذریعہ بن جائے گا۔ گزارش ہے ضرور شیئر کیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔